सिग्निफिकेंट जो अचीवमेंट आपके पास हो या आपके पास जो नेशनल इंटरेस्ट आप प्रॉपरली डिफाइन कर सकें कि क्या वजह है जिसकी बुनियाद के ऊपर आपको वो ग्रीन कार्ड दें। रिक्वेस्ट फॉर फर्दर एविडेंस। सबसे पहले तो ये है कि इसको इस मिथ को खत्म किया जाए कि आरएफई मुझे आ गई है, मुझे लग गई है, मुझे नोटिस आ गया है, तो ये कोई नैप का नोटिस नहीं है, ये कोई आपका जो है किसी इदारे का नोटिस को ज़्यादा खास नहीं है कि जहाँ आपको बुलाया जा रहा है किसी चक्कर में कि भाई आपने को एक्सप्लेन करना है। यू हैव टू बी वेरी स्पेसिफिक। आरएफई आना कोई बड़ी बुरी बात नहीं है। आरएफई अच्छी पिटिशंस पे भी आ सकता है डिपेंडिंग अपॉन कि वो पहुंच के रहे। सब फॉर्म सर्टिफिकेशन के थ्रू नहीं जा रहे होते हैं। EB2 है, एम्प्लॉयमेंट बेस्ड कैटेगरी 2 है, इसमें आपको जॉब ऑफर नहीं दरकार है। असल चीज़ ये है कि जब आपको ये पता हो कि आपका कंसल्टेंट आपकी कंपनी एक्सपीरियंस है फॉर मेकिंग द पिटिशन, वो आज हम पिटिशन का थोड़ा सा एक झलक भी दिखाएंगे कि बनती कैसे, होती कैसे, किस तरीके से। Hey guys, welcome back to another episode of Immigration Talk, Pakistan's first and only immigration podcast in which we discuss almost everything related to immigration. In today's special episode, we are going to discuss yet again on US EB2 NIW, जिसके हवाले से ख़ास तौर पे देखा गया कि पाकिस्तानी ऑडियंस को रिसीव हो रहे हैं RFEs यानी कि रिक्वेस्ट फॉर फर्दर एविडेंस। तो आज के इस एपिसोड में हम जानेंगे कि आप किस तरीके से अपने प्रोफाइल को, पिटिशन को US के नेशनल और इकोनॉमिकल सिग्निफिकेंस के साथ अलाइन कर सकते हैं। And this discussion is going to be with none other than supremely renowned and internationally acclaimed senior immigration consultant and the brains behind Superior Consulting, Mr. Adil Ismail. सर बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया एक बार पे। एक तवील अरसे का ब्रेक आ गया था हमारे पॉडकास्ट सेशंस में और उसकी वजह थी कि काफ़ी सारा काम हुआ, वीज़ा एप्लीकेशंस पे भी काफ़ी सक्सेस स्टोरीज भी आई, काफ़ी ट्रिप्स भी थे, ऑस्ट्रेलिया का भी मीट एंड ग्रीट्स भी हुए और रिसेंटली एक पाकिस्तान का सबसे बड़ा सेमिनार भी हमने कंक्लूड किया। तो इन सारी चीज़ों के अंदर से वक्त निकालना थोड़ा मुश्किल होता है, लेकिन बहुत शुक्रिया आपने आज हमें ज्वाइन किया। और आज हम EB2 NIW के हवाले से डिस्कस करेंगे क्योंकि इस प्रोग्राम में हमने देखा है कि सुपीरियर के पास बहुत कम अरसे में सक्सेस स्टोरीज़ की जो है वो तवील तादाद मौजूद है और लोगों को हमने जो है वो रियल सक्सेस स्टोरीज दिखाई कि किस तरीके से आइडेंटिफाई करना है। तो आज इस प्रोग्राम के जो बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है RFE, रिक्वेस्ट फॉर एविडेंस, उसके ऊपर बात करेंगे। लेकिन मैं चाहूँगा कि वो हज़रात जो नया देख रहे हैं, नए सुनने वाले हैं, उनको आप बताइएगा नटशेल में कि EB2 NIW बेसिकली है क्या और उसका फ़ायदा क्या, और फिर हम RFE की तरफ आएँ। बिल्कुल। एक तो सबसे पहले मैं जो स्टार्ट करूँ कि आपने थैंक यू कि आपने सारा इंट्रो में कवर किया कि हमारी मसरूफियात जो हैं और जिसकी वजह से पॉडकास्ट रुक जाती है, ये इस बात की भी दलील है कि सीनियर कंसल्टेंट, सीनियर काउंसलर्स जो है वो इन्वॉल्व होते हैं हर स्टेजेस के ऊपर। जहाँ जहाँ जिसको जो ज़रूरत होती है, ऑब्वियसली एक बहुत बड़ी तादाद होती है क्लाइंटेल की, और उन सबको जो है वो एडवाइस करना, उनको सही तौर पर जो है वो गाइड करना, वो बहुत ज़रूरी होता है। तो जो ये मिथ होती है कि ना सिर्फ डायरेक्टर और सीनियर कंसल्टेंट जो है वो रिटेन करते हैं और उसके बाद गायब हो जाते हैं, तो हमारे यहाँ ये जो है वो नहीं होती। तो कमिंग बैक टू योर टॉपिक, वो ये है कि EB2, सबसे पहले तो हमें जानने की ज़रूरत है कि EB2 क्या है। हम पहले पॉडकास्ट में बात कर चुके हैं कि EB2, उसको नक्शल में आपको डिफाइन कर देता हूँ कि EB2 बेसिकली जो है वो हाईली स्किल्ड प्रोग्राम है। वो हजरात जो हाईली स्किल्ड है, अब हाईली स्किल्ड की तारीफ जो है वो गवर्नमेंट की तरफ से, जो EB2 की तरफ से, वो डिफरेंट है। आपको 7 फैक्टर्स में से 3 जो फैक्टर्स है उसको मीट करना ज़रूरी है। आपके पास एडवांस डिग्री होना चाहिए, आपके पास या तो सिग्निफिकेंट अचीवमेंट होना चाहिए, या आपके पास जो है वो एडवांस डिग्री होना चाहिए। इन दोनों में से आपके पास एक चीज़ जो है वो ज़रूर होना चाहिए। जब आप एडवांस डिग्री, मोस्टली लोग एडवांस डिग्री में क्वालिफाई करते हैं, तो एडवांस डिग्री हमारी जो भी 4 साल की बैचलर्स डिग्री है या मास्टर्स डिग्री वो क्वालिफाई करती है। देन आपके पास आता है सब्सटैंशियल मेरिट, कि जिस ऑक्यूपेशन पे आप काम कर रहे हैं तो उसके लिए आपके पास वो नॉलेज, वो एक्सपीरियंस, वो स्किल, वो एक्सपर्टीज़ मौजूद है या नहीं है। थ्रू आप ट्रेनिंग, एजुकेशन, एक्सपीरियंस और आप बहुत सारी चीज़ों से जो है वो आप इसको सब्सटैंशिएट करते हैं सर्टिफिकेट्स वगैरह के बाद। तो तीसरा जो पॉइंट है जो मोस्ट सिग्निफिकेंट है वो ये है कि आपका जो इंटरव्यूअर है, जो आपका जो प्लान है वो US के अंदर कितना सिग्निफिकेंट है, और वो नेशनल इंटरेस्ट का है नहीं है। तो यहाँ सबसे ज़्यादा जो है वो लोग धोखा खाते हैं और इसी को कैपिटलाइज भी किया जाता है मुख्तलिफ लोगों के दरमियान। और वो यही है कि देखें, जब कोई MBA आएगा, जब कोई बैंकर आएगा, जब कोई नॉर्मल मिड लेवल रेंज का जो है वो प्रोफाइल आएगा, तो वो जब 3 फैक्टर्स को देखेगा 7 में से, तो वो देखेगा कि मैं तो क्वालिफाई करता हूँ, मेरे लिए तो बड़ा अच्छा प्रोग्राम है, अप्लाई करता हूँ। और ये भी लोगों को पता है, और हम पहले भी बता चुके हैं, USICS की वेबसाइट के ऊपर मौजूद है कि 90% जो है
वो पिटिशन अप्रूव होती है। जी हाँ, तो सिर्फ 10% ही होगी जो कि अपनी गलतियों की वजह से नहीं होगी। ऐसा ही पिटिशन अप्रूवल की वजह से हमें जो है वो बहुत ज्यादा, मैंने कहा कि ढोल नहीं बजाना चाहिए। दैट इज द रीजन वाई सुपीरियर कंसल्ट ने ये किया कि अपने जितने भी पिटिशन अभी उसको उतनी तरीके से हमने मार्केट नहीं बहुत किया। रिसेंटली हमने सक्सेस स्टोरी कुछ है वो हम सामने लेंगे हैं, क्योंकि एक एक साइकी है लोगों के दरमियान में, इसको फॉलो तो हमें नजर आए ना, चूंकि हम चाहते हैं कि अभी वीजा सेंट्रिक रखा जाए, तो वीजा स्पेसिफिक गोल्स भी हैं। And now it has been forwarded to the Department of State. तो आइए आपको लेके चलते हैं यूएस की ऑफिशियल वेबसाइट पे और उनका केस स्टेटस चेक करवाते हैं। यूएस की ऑफिशियल वेबसाइट जहाँ पर आप अपना केस स्टेटस चेक कर सकते हैं। तो इनके रिसिप्ट नंबर डालते हैं और चेक करते हैं इनका स्टेटस। So you can see the case was sent to the Department of State and now it has been forwarded to the Department of State for visa processing and interview और वो सारी चीजें। और उसके लिए जरूरी है कि आप जो है ये करते हैं कि भाई एक आध जो है वो दिखाते हैं। हमारे ऑफिस आएंगे, हम सारे दिखाएंगे, जी हाँ, या बताएंगे। अगर आपको असल चीज़ ये है कि जब आपको ये पता हो कि आपका कंसल्टेंट, आपकी कंपनी एक्सपीरियंस है फॉर मेकिंग द पिटिशन, वो आज हम पिटिशन का थोड़ा सा एक झलक भी दिखाएंगे कि बनती कैसे, होती कैसे, किस तरीके से नजर आती है, वो सारी चीज़ें होंगी। तो सिग्निफिकेंट जो अचीवमेंट आपके पास हो या आपके पास जो नेशनल इंटरेस्ट आप प्रॉपरली डिफाइन कर सकें कि क्या वजह है जिसकी बुनियाद के ऊपर आपको वो ग्रीन कार्ड दें, तो हमें ये चीज़ें कवर करनी होगी अपनी पिटिशन कवर लेटर के अंदर और उसके अंदर बताना पड़ेगा। तो वो चीज़ें जो एनालाइज की जाती है, मेरे पास 10 में से 1 या 2 लोगों को अप्रूवल मिलता है कि आप एलिजिबल हैं, आप आ जाए, क्योंकि अगर हम क्राइटेरिया को देखेंगे तो सारे लोग क्वालिफाई कर रहे हैं, बट ये ऐसा होगा नहीं। या तो आपके पास बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त आपकी एक्सक्लेट की भी है, आपकी सैलरीज वो भी आपको हाईली स्किल्ड वैसे ही बना देती है। एक बंदा सीनियर लेवल के ऊपर है या एक्सपर्ट लेवल के ऊपर है, वो बहुत बड़ी इनकम जनरेट करता है और वो प्रूव भी कर सकता है, तो वो सारी चीज़ें भी हम इंक्लूड कर सकते हैं। तो ये सारे प्रोफाइल को देख कर ही बताया जाता है कि आप एलिजिबल हैं। EB2 जो है वो इन नटशेल जो है वो एक हाईली स्किल्ड है, हर बंदे के लिए नहीं है, उसके लिए अपनी प्रोफाइल को चेक करें और कराएं, वो बहुत ज़रूरी है। राइट, बिल्कुल ऐसे ही, क्योंकि स्किल्ड, हाईली स्किल्ड की जब आपने बात की तो उनके लिए एक अच्छा नादिर मौका है कि वो ग्रीन कार्ड की वर्ड से उनको ये प्रोग्राम ले जाएगा। और सबसे बड़ी मेन इंपॉर्टेंट बात ये कि उनको नेशनल इंटरेस्ट वेवर मिल रहा है, यानी कि जॉब ऑफर की फिर उनको जरूरत नहीं है। आप पर्म सर्टिफिकेशन के थ्रू नहीं जा रहे होते हैं। EB2 है, एम्प्लॉयमेंट बेस्ड कैटेगरी 2 है, इसमें आपको जॉब ऑफर नहीं दरकार है। ये ऑलमोस्ट पूरी ऑडियंस को ये पता होता है, और इसमें हर बंदा जो है वो नॉन क्वालिफाइड उस तरह से नहीं कर सकता। दैट इज द रीजन वाई कि आपको टिकटॉक से लेकर किसी और सोशल मीडिया के ऊपर EB2 NIW बिकता हुआ नजर नहीं आएगा, ऐसे ही, क्योंकि उनका टारगेट ही नहीं है। जो सोशल मीडिया में ज्यादा है वो ऑब्वियसली वो उतना क्वालिफाइड नहीं होता, तो उस पर जो है ना लोगों को बनती नहीं पाती। बिल्कुल ऐसे ही। तो EB2 बड़ा अच्छा है कि आपने ये नटशेल में डिफाइन कर दिया। नाउ इसकी तरफ अब हम आगे प्रोसीड करते हैं। RFE हमारा आज का मेन टॉपिक है। तो हमने देखा ये कि खास तौर पे जो हजरात खुद से भी अप्लाई करते हैं, ऑब्वियसली किसी और कंसल्टेंट के थ्रू कर रहे हैं, किसी एजेंट के थ्रू, या खुद से भी अगर पिटिशन डाली है, तो मोस्टली ये देखा गया कि रिक्वेस्ट फॉर फर्दर एविडेंस, यानी कि USCIS ऑफिसर चाहता है कि भाई आप बताइए कि आपका प्रोफाइल हमारे नेशनल इंटरेस्ट के साथ कैसे अलाइन करता है। तो मैं चाहूँगा कि RFE क्या है वो थोड़ा सा बताइएगा और इसको किस तरीके से फिर रिस्पॉन्ड कर सकते हैं। ठीक है, एक तो ये कि रिक्वेस्ट फॉर फर्दर एविडेंस है। सबसे पहले तो ये है कि इसको, इस मिथ को खत्म किया जाए कि RFE मुझे आ गई है, मुझे लग गई है, मुझे नोटिस आ गया है, तो ये कोई नैप का नोटिस नहीं है, ये कोई आपका जो है किसी इदारे का नोटिस को ज्यादा खास नहीं है कि जहाँ आपको बुलाया जा रहा है किसी चक्कर में कि भाई आपने को एक्सप्लेन करना है। यू हैव टू बी वेरी स्पेसिफिक। RFE आना कोई बड़ी बुरी बात नहीं है। RFE अच्छी पिटिशंस पे भी आ सकता है, डिपेंडिंग अपॉन कि वो पूछ के रहे। सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट है वो ये है कि आप उस नोटिस को बगौर उसको पढ़ें और उसमें जो रिक्वायरमेंट है, क्योंकि US जो है, USCIS जो है वो बहुत ही स्पेसिफिक और बहुत जबरदस्त तरीके से काम करता है कि आपकी पिटिशन जब जाती है और फिजिकल पिटिशन होती है, पेपर बेस्ड होती है, उसको पढ़ता है। पढ़ने के बाद वो आपको देखता है कि इसमें ये चीजें कमी है। कुछ लोग जो गलती करते हैं वो ये करते हैं कि आपकी डॉक्यूमेंट्स ट्रांसलेटेड नहीं है, ट्रांसलेटेड नहीं है और इंडोर्स सही नहीं हुए, तो वो आपको RFE उसके अंदर आ जाएगा। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप उसको बहुत पढ़ें, देखिए कि क्या क्या है और पॉइंट वाइज उसको रिस्पॉन्ड करें। और सबसे ज्यादा जो और नोट करने की बात है कि आप उसके टाइम की जरा फिक्र करें। आपको वैलिडिटी पता होना चाहिए कि मिनिमम 30 डेज टू 60 डेज मिलता है। अगर आपको 30 डेज का टाइम मिला है तो उस 30 डेज में ही आपने उसको रिस्पॉन्ड करना है, ऑल द एविडेंसेस जो उन्होंने मांगे। अब इसके अलावा फॉर एग्जाम्पल उसने और भी कोई चीज मांगी, कोई फॉर्म अपने कम भेज दिया था, कोई घबराने की जरूरत नहीं, आप उसको अंदर फॉर्म लगा दीजिए जो नहीं आपने फॉर एग्जाम्पल नहीं दिया। आपके पास कोई जो है जनरल डॉक्यूमेंट्स के अंदर आपने कोई डॉक्यूमेंट भूल गए थे या उसमें कोई प्रॉपरली जो ब्लर था या प्रॉपरली आपने कॉपी उसकी नहीं थी, तो तब भी आप दे सकते हैं। सारी चीजें मांगी। मैरिज सर्टिफिकेट नहीं था, मैरिज सर्टिफिकेट आप दे दिए। FR से नहीं था, FR से, ये सारी चीजें जनरल डॉक्यूमेंट्स में आ गई।
جو مین ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ جب آپ کوئی چیز کلیم کرتے ہیں, آپ اپنے انڈیورس کے اندر, اپنے پٹیشن لیٹر کے اندر آپ نے کوئی چیز کلیم کی ہے کہ میں نے فلانی جگہ پر ممبرشپ حاصل کی ہے, یا مجھے فلانا ایوارڈ ریوارڈ اور مجھے اس طریقے سے اپریسیشن ملی ہے, تو وہ آپ نے لکھی تو ہے, بتائی تو, یا آپ نے کوئی پروجیکٹ کو ڈیفائن کیا ہے, آپ نے کوئی ایسے سگنیفیکنٹ پوائنٹ ڈیفائن کیا اپنی کورنگ لیٹر ود ان دا پٹیشن, تو آپ نے اس کی ایویڈنس نہیں پرووائڈ کی, جی ہاں, تو وہ اسپیسیفکلی جو ہے وہ مانگ سکتا ہے اور وہ آپ کو دینے چاہیے. آپ شروع میں پٹیشن میں اگر خیال کر لیں گے تو آپ کو یا تو RFE لگے گی نہیں, یا آپ کو کم سے کم اگر RFE کا آئے گا تو وہ آپ اس کو فلفل کریں. جو بھی آپ کے پاس پٹیشن اپروول آتی ہیں, تو بہتر یہ ہے کہ ہر چیز آپ کور لیٹر کے اندر کوشش کریں اور اس کو جو ہے وہ ڈیفائن کریں. اس سے نہیں گھبرائے کہ وہ ڈبلنگ ہے یا چیزیں, آپ اس کو بہت اچھی پٹیشن بنا کر اس کے اندر اس کو ڈیفائن کریں کہ میرا ایڈوانس ڈگری ہے اور ڈگری کس لیول کی ہے, کس انسٹیٹیوٹ سے ہے, وہ بھی بتانا ضروری ہے. کیریئر کا سناپسس آپ جو ہے وہ اس کو پراپرلی اس کو بتائیں, اور پھر اس کے بعد آپ نے جو کام کیے ہیں ورکنگ ایکسپیرینس سے لے کر اور دوسری چیزوں کو وہ آپ سارا ڈیفائن کریں. ایون اگر آپ کو کہیں پر کوئی لنک ہے, کہیں کسی بھی آپ نے جو کام کیا اس کا لنک نیٹ ورک کے اوپر موجود ہے, ویب سائٹ کے اوپر موجود ہے, تو وہ بھی آپ پٹ کریں. اپنے ایویڈنسز کو ایز پر دا نوٹس کلیکٹ کرنا سیکھیں. کلیکٹ کریں گے اور اس کو پراپرلی ایک دوبارہ سے کور لیٹر بنا کر اس کی انڈیکسنگ کر کے آپ جب سبمٹ کریں گے تو ہوپ فلی آپ کی پٹیشن ود ان فیو منتھ جو ہے وہ ایکسیپٹ ہو جائے گی. جی ہاں, کیونکہ جو شروع میں آپ نے جو بات کی کہ سب سے زیادہ اس کے اوپر بھی خیال رکھنا ہے کہ آپ نے جو کام ابھی تک کیا ہوا ہے اس کو بھی ڈیفائن کرنا ہے, اور اب یہ کام آنے والے کل میں US کو کس طریقے سے فائدہ دینے والا ہے, فیوچر پلان ہونا بڑا ضروری ہے. وہ انڈیویڈ پہ زیادہ سوال ہوتا ہے. موسٹلی یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ یہ بتائیں کہ یہ نیشنل انٹرسٹ کیسا ہے, کیوں ہے, ہم کیسے مان لیں, آپ کا شارٹ کوڈ کیا ہے. آپ اس شارٹ کوڈ کو بھی جو لوگ اتنا زیادہ اہمیت دیتے ہیں, آپ شارٹ کوڈ کو دیکھیں, آلدو کہ اس کا کوئی بہت بڑا ایڈوانٹیج نہیں ہے, لیکن یہ آپ کو پتا ہونا چاہیے, آپ کو لگانا چاہیے, آپ کو بتانا چاہیے, اینڈ دین اس کی بیس کے اوپر اور اپنے جو آپ کا ڈومین ہے, جو آپ کے پاس ایکسپرٹیز ہیں, جو آپ کے پاس اسکلز ہیں, وہ کس طرح اور کس حد تک جو ہے وہ US کو جو ہے وہ فائدہ پہنچائے گی, اس کو آپ ڈیفائن اور اچھے طریقے سے کریں, اور اس کے ساتھ جتنے ایویڈنسز آپ لگا سکتے ہیں کہ کل کو کیا فائدہ ہوگا اور اس کا کیا امپیکٹ ہوگا, تو فیوچر گروتھ کے اوپر آپ زیادہ بات کریں گے تو آپ کی بات کو تسلیم کیا جائے. اور میرے خیال سے کہ یہاں پر جو فیکچوئل اسٹیٹس ہیں ان کو بھی مد نظر رکھنا ضروری ہے. اگر ہم کہہ رہے ہیں کہ جی کل کو US میں اس پرٹیکولر آکوپیشن کے اندر شارٹیج ہونے والی ہے, تو وہ کیا واقعتاً فیکچوئل بات ہے بھی کہ نہیں, تو مختلف ریسورسز کو بھی یہاں پر ہمیں انوالو کرنا پڑے گا, جس میں پھر ان کی گورنمنٹ کی ویب سائٹس وغیرہ بھی ڈیپینڈنگ آن دا کیس ٹو کیس ہے. آپ کا دیکھیں زیادہ تر لوگ جو ہیں وہ STEM کے اندر کوالیفائی ہوتے ہیں. STEM ہم پہلے بتا چکے ہیں, سائنس, ٹیکنالوجی, انجینئرنگ اور میتھمیٹکس. یہ وہ لوگ ہیں جو زیادہ تر ڈیمانڈ میں ہوتے ہیں اس پروگرام کے تحت. ان کے پاس زیادہ روم ہوتا ہے اپنے ایوارڈز, ریوارڈز, اچیومنٹس, پروجیکٹس اور ممبرشپس, ٹریننگ, ان کو سب کو کرنے کے. کئی جگہ پر سیلریز بھی بڑی اچھی ہو رہی ہوتی ہے, تو اس کو بھی آپ کر رہے ہوتے ہیں, یا پھر بزنس مین. بٹ یہاں پر یہ بھی بات ضروری ہے کہ یہ صرف جو ہے وہ محدود نہیں ہے STEM کے لیے. یہ اوپن فار آل ہے, چاہے وہ ڈاکٹرز ہیں, چاہے وہ انجینئر ہیں, چاہے وہ IT پروفیشنل ہے, کوئی بھی ہو. ہمارے پاس نارمل MBBS ڈاکٹر آ جاتے تو میں اس کو کس طریقے سے جو ہے جسٹیفائی کروں کہ یہ آپ جو ہے وہ EB2 کا, ہاں سیلس کرنا ہے آپ کو, صرف جو ہے نا وہ کیس کو لینا ہے اور کیس کو سبمٹ کرنا ہے اور پٹیشن صرف اپروول کر کے ہی بیٹھنی ہے, تو وہ تو کام ہو رہا ہے, وہ تو ہوتا رہے گا. ایسے ہی آپ کیسے اسٹینڈ آؤٹ کرتے ہیں, مجھے کیوں اس طرح سے لوگ پریشان ہوتے ہیں, کیوں بھائی اب آپ گرو کیوں کر رہے ہیں, تو اس کا بہت سمپل سا فارمولا ہے. اسٹریٹ فارورڈ رہیں, جہاں آپ کو لگتا ہے انالائسس آپ کے ایکسپیرینس سے لوگوں کو فائدہ ہونا چاہیے, آپ کی ایکسپرٹیز سے. ہم اپنے جگہ پر نیشنل انٹرسٹ کے لوگ ہیں, تو ہمارا جو اپنا انڈیور ہے وہ یہی ہے کہ لوگوں کو بہترین رہنمائی فراہم بھی کریں, ایڈوائز بھی کریں, گائیڈنس بھی کریں. آپ کے پاس جو سپیریئر کنسلٹنگ کے پاس جو لوگ دیکھیں گے بھی, دیکھ بھی رہے ہوں گے, جو ہمارے کلائنٹس بھی ہیں, یہ سارے ہائیلی اسکلڈ والے جیسے ہیں, اور وہ آپ کو نظر آئے گا آنے والے وقت میں. ہم بڑا اس پہ بات نہیں کرتے, لیکن بات آپ کو یہ ہے کہ سیئنگ از بلیونگ ہوتا ہے. یہ جس طریقے سے ہم نے کینیڈا میں, UK میں, آسٹریلیا میں جس طریقے سے ہم نے سکسیس سمیٹی ہے, اسی طرح سے ہم یہ کریں گے. یہ ضروری ہے کہ آبویسلی میں نہ یہ دعویٰ کرتا ہوں نہ میں یہ کر سکتا ہوں یہ اس بات کو کہ میں 100 out of 100 جو ہے وہ رزلٹ پرووائڈ کرتا ہوں. یہ کوئی بھی نہیں کر سکتا. یہ لفاظی تو ہو سکتی ہے, یہ آپ جو ہے نا وہ مارکیٹنگ تو اس میں کر سکتے ہیں, لیکن آپ کی کوشش کیا ہوتی ہے, آپ 100 کے لیے 100% کے لیے آپ جو ہے فائٹ کرتے ہیں اور 100% رزلٹ حاصل کرنے کے لیے آپ کر رہے ہوتے ہیں. آپ کبھی نہیں دیکھتے کہ نا میدان میں 2 ٹیمیں اترتی تو ایک ٹیم کہتی ہے میرے پرسنٹیج کتنے ہیں, میں 30% ہے, تو وہ اکثر مجھ سے لوگ سوال کرتے ہیں کہ میرے چانسز کتنے ہیں, مطلب پرسنٹیج میں بتائیں. اب وہ تو اس سوال بڑا عجیب سے مجھے لگتا ہے کہ پرسنٹیج کیسے کوئی گیش تو ہے نہیں جس میں کیلکولیٹ کر کے بتا ہے, اور وہ میرے ایکسپیرینس سے بات کر رہے ہیں, تو میں ان کو پھر ایجوکیٹ کرتا ہوں کہ بھائی 100% کے لیے آپ کریں. جب کیس لیا ہے آپ نے, جب ہمارا فارمولا دیکھ لیا ہے کہ ہم کس اسٹریٹجک طریقے سے ایویلویٹ کر کے اور وہی صرف لوگوں کو کام کرتے ہیں جس میں ہمیں لگتا ہے کہ اس میں سکسیس اسٹوری ہوگی, تو ابھی ہم زیادہ سکسیس
ڈیولپ بھی کرتے ہیں. ایسے ہی ہے. تو سینگ از بلیونگ یہاں پہ بہت ضروری ہے. اور جس طرح آپ نے شروع میں کہا کہ RFE آ گئی ہے تو آپ نے گھبرانا نہیں, بالکل پراپرلی ایڈریس کریں, کور لیٹر کے اوپر کام کریں, اس کو فیوچر پلان دینا ضروری ہے. اور جو فارمس والی بھی بات آپ نے خاص طور پہ بہت امپورٹنٹ ہے, کیونکہ ہر کیس مختلف ہوتا ہے, اور کئی جگہوں پر اگر آپ کوئی فارمس نہیں دیے ہیں آپ نے, یا انہوں نے ایڈیشنلی مانگ لیے ہیں, تو وہ ریکوائرمنٹس بھی آ جاتی ہے, کبھی کبھی ایسا بھی ہو جاتا ہے. بٹ ایویڈنسز آپ کے پاس ہو جو مانگا گیا ہے, ایسے ہی ایڈیشنل ڈاکومنٹس کے اندر صرف اور صرف آپ اپنے جو آپ نے پرپوز انڈیور ہے اس سے ریلیٹڈ, یا آپ نے جو کوئی جو ہے نا اچیومنٹس حاصل کی وہ تو آپ ایڈ اپ کر سکتے ہیں. لیکن آپ سے میرج سرٹیفکیٹ مانگا گیا اور آپ ساتھ میں جو ہے نا برتھ سرٹیفکیٹ بھی لگا کے دے رہے ہیں, تو آپ ایڈیشنل ان کا کام بڑھا رہے ہیں, اور وہ ایک ریڈنگ فیکٹر ہوتا ہے, تو وہ جو ہے نا ایکسٹرا کلیورنس جو ہے وہ زیادہ ضروری نہیں ہے. بالکل ایسے ہی. تو یہ کافی اچھا ہو گیا, ہم نے نیٹ شیل کے اندر کور کر لیا. ایک تو آپ نے EB2 کے حوالے سے بتا دیا کون حضرات کوالیفائی کریں گے, اور RFE کے لیے آپ نے اچھی ٹپس دے دی کہ کور لیٹر سب سے پہلے پریپیئر کیجیے, اس کے اندر فیوچر پلان وغیرہ ڈیفائن کیجیے. ایک اور بھی چیز میں آپ کو آخر میں بتاتے چلوں کہ جیسے آپ کا ریکمنڈیشن لیٹرز ہوتے ہیں جو آپ کو کہلاتے ہیں LOR, لیٹر آف ریکمنڈیشن, وہ بہت ہی پروفیشنلی بنے ہوئے ہونا چاہیے. اور اس کا جو لیول ہے, یہ بات بہت سارے لوگ نہیں اس کو ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں. خاص طور پہ ہم اگر آپ اپنی کمیونٹی کی اگر بات کریں, پاکستان کے اندر بات کریں, تو لوگ جو ہے وہ لیٹر آف ریکمنڈیشن کے اوپر اتنا زیادہ توجہ نہیں چاہیے. ایک لیٹر آف ریکمنڈیشن لینا وہ بہت ہی بڑا آسان ہے, آپ لکھوا بھی لیتے ہیں, لکھ بھی لیتے ہیں, سب کچھ ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے. لیکن آپ اس بات کو نہیں مد نظر رکھتے ہیں کہ یہ آپ لے کس سے رہیں. ایسے ہی دیکھیے, سب سے زیادہ ضروری ہے کہ جس سے آپ لے رہے ہیں وہ خود ایکسپرٹ لیول پر ہونا چاہیے, ایسے ہی وہ خود سینئر لیول پر ہونا چاہیے, وہ خود ہائی لیول پر ہونا چاہیے. تب آپ کا, اگر آپ اپنے کولیگ سے لیتے رہیں گے, صرف کولیگ سے لیجیے, تو پھر آپ کی بات اتنی زیادہ بنے گی نہیں. تو آپ مکس اینڈ میچ میں جائے, زیادہ تر کوشش کریں کہ جو انڈسٹری کی ایکسپرٹس ہیں, رینوڈ فگرز ہیں, ان کس سے آپ جو ہے وہ کوشش کر کے لیں. آرگنائزیشنز ہیں, ان سے اگر آپ لیں گے تو آپ کو جو ہے وہ زیادہ فائدہ ہوگا. بالکل. تو اگر میں اپنی آڈینس کے لیے اس کو نیٹ شیل میں کر دوں, تو نمبر 1 آپ اپنا کور لیٹر ڈرافٹ کریں, اور اس کے اندر اپنے آؤٹ اسٹینڈنگ اچیومنٹس کو ڈیفائن کریں, فیوچر پلان بتائیے, اور سپورٹنگ ڈاکومنٹس لگائیے. اینڈ دین 4th اپنے ریکمنڈیشن لیٹرز جتنے اسٹرانگ ہو سکتے ہیں وہ آپ کو کرنے چاہیے. اور لاسٹلی جو ہے وہ میں دکھانا بھی چاہوں گا تاکہ لوگوں کو پتہ بھی ہو کہ جو پٹیشن جو بنتی ہے, پٹیشن ایک ایسی ڈیزائن, بیوٹیفائڈ اور کمپریہنسو ہونے چاہیے, پروفیشنل ہونا چاہیے, جس کے اندر تعداد جو ہے وہ آپ کی وہی اسپیسیفک نہیں, لیکن جتنا زیادہ کریں گے. یہ ایک نارمل پٹیشن ہمارے پاس موجود ہے جو میں آپ کو اس وقت دکھا رہا ہوں, جس کا ترتیب جو چیزیں ہیں وہ بہت زیادہ عمدگی سے جو ہے وہ بنائی جاتی ہے ایک ایک وقت میں جب ہم فائل کر رہے ہوتے ہیں. تو ان پٹیشن زیادہ بھی اچھی بڑی تعداد میں بھی ہمارے پاس یہ ایک ایڈوانس ڈگری ہے. تو اس لحاظ سے اگر آپ دیکھیں گے تو یہ پٹیشن کا ترتیب ہے جو ہمارے پاس بنتی ہے, اور ہم اس کو جو ہے سپورٹ کرتے ہیں اور لوگوں کو سے بالکل ایسے ہی ہے. تو اسی طریقے سے آپ نے اپنے کیسز کو بھی کمپائل کرنا, خاص طور پہ جو ہمارے پاس ایکسیپشنیبلٹی والے کیسز ہوتے ہیں جہاں پر PhDs ہیں, ان کے پبلیکیشنز وغیرہ ہیں, تو وہ تو خیر اس سے بھی اور بڑھ چڑھ کے پٹیشنز ہم بناتے بھی اور کرتے بھی ہیں. سر بہت شکریہ. آئی تھنک ہم نے کافی جو ہے نا بریف اس کے اندر کور کیا لیں کافی ساری چیزیں, اور اسی طرح میں چاہوں گا کہ اس سلسلے کو ہم برقرار رکھیں, US کے اوپر بھی اور دیگر امیگریشن پروگرامس کے اوپر پوڈ کاسٹ ہم کرتے رہیں تاکہ عوام الناس کے لیے جو ہے وہ چیزیں سہل ہوتی چلی ہیں. بہت شکریہ آپ کے قیمتی ٹائم کے لیے. سو آئی ہوپ کہ ایپیسوڈ آپ کو پسند آیا ہوگا. اگر آپ US EB2 NIW کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں, send us your resume on info@superior.com.pk for free evaluation, and then you can proceed for a formal consultation with one of our experts at Superior Consulting. For more informative videos like these, make sure to subscribe Superior Consulting's YouTube channel. This is Abubakar Adil signing off. See you in the next.